वर्ल्ड टीवी, सब पे नजर, अंदर की खबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सच बोलो के साथ मैं हूं साकिब सलीम कुरैशी। आज के प्रोग्राम में बात करेंगे एक बार फिर धांधली का शोर होने वाली मौजूदा अपोजिशन के हवाले से। हम बात करेंगे गिलगित बल्तिस्तान में जो इंतखाबात हो रहे हैं, इस पर धांधली का शोर अभी से मचना शुरू हो गया है। साल 2018 के इंतखाबात की बात करें तो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान जब से वज़ीर आज़म बने हैं तब से हमने एक शोर सुना कि अपोजिशन शोर बचाती रही है कि धांधली हुई है। और बार हमने देखा कि गुज़िश्ता कुछ इंतखाबात की बात की जाए या जलसे जुलूसों की बात की जाए तो साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने अफवाज पाकिस्तान पर शदीद तनकीद की, और ना सिर्फ तनकीद की बल्कि बार इलेक्शन को चोरी करने का इल्ज़ाम भी लगाते रहे। और कभी ये भी कहते रहे हैं कि 100 दफ़ा तो उन्होंने ये सवालात भी किए हैं कि बाजवा साहब को मुखातिब करके कि बाजवा साहब, इस कौम के जो वोट है इस पर हद पे डाका डाला गया है, जिसकी जिम्मेदारी उन्होंने अफवाज पाकिस्तान पर रखी। रियासत के खिलाफ बहुत से ऐसे बयानात दिए गए जो शायद देना नहीं बनते थे। अभी रिसेंटली हमने देखा है कि जिस तरह अमरीकी इंतखाबात हुए और अमेरिका में जो सदारती इंतखाबात हुए हैं, इस हवाले से जब वहाँ इंतखाबात को अमल में लाया गया तो जो बाइडन और सदर ट्रंप के दरमियान होने वाले इस इलेक्शन के जोड़ में अभी तक जो नतीजे नजर आ रहे हैं तो उसमें जो बाइडन की कामयाबी नजर आ रही है। लेकिन जीत हो या शिकस्त हो, अमरीकी इसे तस्लीम करते हैं और कोई कानूनी रास्ता इख्तियार किया जाता है। लेकिन पाकिस्तान के इंतखाबात की बात की जाए तो सारा जोर लगाया जाता है धांधली का, और धांधली पे इल्जामात लगाए जा रहे हैं जो गुज़िश्ता इंतखाबात हुए हैं वो अफवाज पाकिस्तान पर है। अब सवाल यहाँ पैदा होता है कि गिलगित बल्तिस्तान में होने वाले इंतखाबात के पीछे कौन है, कौन से ऐसे राजकार फरमा है जिसकी वजह से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत और पीपल्स पार्टी की क़यादत जो है वो इल्ज़ामात लगाना अभी से शुरू हुई है। और बार नारा लगाया जा रहा है कि वोट को पहरा दो। ये पहरा किसके लिए दिया जाएगा? यहाँ तो गिलगित बल्तिस्तान में सबसे पहले आगे जो इंतखाबात को लीड करेगी वो पुलिस है, उसके बाद रेंजर्स और फिर FC है, और फौज उस मरहले में दाखिल होगी कि अगर क़दर नाखास्ता किसी तरह कोई मामला तशवीशनाक हालत तक जाते हैं तो फिर वो वोट को पहरा देने के दावे, धांधली के इल्ज़ामात के दावे और अभी तक शिकस्त पहले तस्लीम करने के दावे ये क्यों किए जा रहे हैं। आज के प्रोग्राम में इसी हवाले से बात होगी। इन सब पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं टेलीफोन लाइन पे सीनियर तज्ज़ियाकार और सेनेटर जनाब अनवर बेग साहब। सर, बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू फॉर हैविंग मी। थैंक यू। अनवर साहब, फरमाइएगा कि गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबात का अमल शुरू हो चुका है और अब इंतखाबी मुहिम ख़त्म होने लगी है, लेकिन इससे पहले हम ये देख रहे हैं कि धांधली के इल्ज़ामात लगाना शुरू हो गई है। अपोजिशन जमातों की बात करूं, मुस्लिम लीग नून की बात करूं, पीपल्स पार्टी की बात करूं, इसकी वजह क्या है? अभी तो इंतखाबात हुए भी नहीं और धांधली के इल्ज़ामात पहले लगना शुरू हो गए। आप किस तरह देख रहे हैं इंतखाबात को? मैं ये समझता हूँ कि पॉलिटिकल लीडरशिप में हमारे मुल्क के अंदर अभी तक मैच्योरिटी नहीं आई है। देखें, अगर तो ये कहते हैं कि भाई धांधली होने वाली है, भाई आप कानून इस तरीके के बनाएं, आप पार्लियामेंट के मेंबर हैं, आप पास करवाएं ऐसे सख्त कानून कि कोई धांधली की गुंजाइश ना हो। ये काम करते नहीं है और ये एक्यूजेशंस करते हैं कि जी धांधली कौन करेगा यार। पॉइंट ये है कि अगर आप गवर्नेंस अच्छी करेंगे तो आपको लोग वोट डालेंगे। वादे किस यानी ईरान तुरान के ये लोग करते हैं और जब खबर में आते हैं तो इनकी प्रायोरिटीज कुछ और होती हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि ये कहना नहीं चाहिए कि जी धांधली हो रही है या धांधली होगी। तो ये बेकार की बच्चों वाली बातें। आई थिंक दे शुड मैच्योर देमसेल्व्स और इस इलेक्शन जिस तरीके से लड़ा जाता है उस तरीके से लड़ें, और आई एम श्योर यू विल गेट पॉजिटिव रिजल्ट्स अगर आप सही तरीके से कैंपेनिंग करें और अपनी पार्टी की मैनिफेस्टो आगे रखें तो आई डोंट सी के कोई धांधली का कोई गुंजाइश भी होगी। सर, जैसे आपने कहा कि इंतखाबात को अगर सही तरह कैंपेन की जाए तो धांधली के अंसर हमें इतने नज़र नहीं आएंगे, लेकिन यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि साल 2008 के इंतखाबात की जो पाकिस्तान में हुए वो हमें नज़र आए और बार इसकी जो तनकीद की गई धांधली के इलेक्शन के हवाले से, तो मरूद इल्ज़ाम ठहराया गया नवाज शरीफ साहब की जानिब से अफवाज पाकिस्तान को। उन्होंने बड़े बयानात भी दिए हैं
جو آپ نے گزشتہ دنوں میں سنے بھی ہوں گے. اب گلگت بلتستان میں اگر بات کی جائے تو انتخابات کے اس عمل میں افواج پاکستان یا فوج کا کوئی کردار ہمیں نظر نہیں آتا. یہاں پر یہ اس طرح بار بار کہنا کہ ووٹ کو پہرا دو، ووٹ کو پہرا دو، پھر فوج میں تنقید کی جاتی ہے، اس کی اصل وجہ آپ کو کیا لگتی ہے؟ دیکھیں جی، میں تو سمجھتا ہوں یہ جو میاں نواز شریف کا ایک نیریٹو ہے ووٹ کو عزت دو، یہ بھول گئے کہ یہ بھی سلیکٹڈ ہی تھے. یہ بھول گئے یہ سلیکٹڈ تھے. سلیکشن تو ہوتی ہے، اس دفعہ ان کو رونا اور ماتم اس لیے کرنے کا شوق ہو گیا ہے کہ ان کو سلیکٹ نہیں کیا گیا، کہ ان کے پاس ایک دوسرا کوئی کپتان آ گیا ہے. انہوں نے گورننس اچھی کی ہوتی تو کوئی ان کو نکالتا نہیں. چوری ڈکیتی لوٹ مار انہوں نے لگائی ہوئی تھی پچھلے 10 سال سے. جب آپ لوٹ مار کریں گے، اکانومی کا بیڑا غرق کر کے آپ جائیں گے تو کون آپ کو ووٹ ڈالے گا اور آپ کو الیکٹ کرے گا؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کی اپنی یہ سب کوتاہیاں ہیں. یہ خود سلیکٹ ہو کے آ رہے 30 سال سے. یہ ڈینائی کریں نا کہ یہ سلیکٹ نہیں ہو کے آئے. اب کیونکہ وہ سلیکٹرز نے ان کو چوز نہیں کیا تو یہ ان کو رونا دھونا آ گیا. یہ سال نان سینس یار. گڈ گورننس اگر کرے کسی کو کوئی پرابلم نہیں ہے. گڈ گورننس یہ کرتے نہیں ہیں. یہ لوٹ مار کے آتے ہیں، ٹریجری کو لوٹنے کے لیے آتے ہیں اور انہوں نے ملک کو کنگلا کر کے رکھا ہے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ ایک پاگل آدمی چاہیے جو ان سب کو سیدھا کرے. یو نیڈ اے میڈ مین ٹو رن دس کنٹری. آپ کس کو دیکھ رہے ہیں سر؟ وہ آخر ایسا میڈ مین کون ہو سکتا ہے؟ کیونکہ عمران خان صاحب نے آکے میں ڈکٹیٹرشپ سے سخت خلاف تھا. مشرف کو ہم نے ٹوتھ اینڈ نیل اپوز کیا تھا، بٹ اب اس پوزیشن پہ آ گئے کہ ایک پاگل آدمی آپ کو چاہیے جو آپ کو یہ ملک کو سیدھا کرے. یعنی اس وقت ہمیں انٹرسٹڈ نہیں ہے کہ ایک پولیٹیکل پارٹی آئے یا دوسری پولیٹیکل پارٹی آئے. جو بھی آئے یا تو گورننس اچھی کرے یا ایک پاگل آدمی آئے ان کو سب کو سیدھا کرے. سر یہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ اس وقت ظاہر ہے کہ ہمیں ایگریسولی کام کرنے کی ضرورت ہے اور آپ نے جیسے کہا کہ ایک میڈ مین کی ضرورت ہے، تو عمران خان صاحب کی کارکردگی کی اگر ہم بات کریں تو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں حکومت کی ان پالیسیز کو؟ جیسے آپ نے خود کہا کہ گڈ گورننس کی ضرورت ہے. خان صاحب کے ریاست مدینہ کے دعوے ہوں، مہنگائی کے دعوے ہوں، لوگوں کو ریلیف دینے کے دعوے ہوں، وہ صرف دعووں تک یہ ہمیں نظر آ رہے ہیں. تو پھر یہ ریلیف، یہ باتیں، یہ ساری چیزیں کوئی اگر بندہ آ بھی جاتا ہے تو اب ہمارے پاس چوائس اور کیا بچتی ہے؟ عمران خان تو وہ چہرہ تھا جو شاید ان دو پارٹیز کے بعد نیا آیا تھا. دیکھیے جی، عمران صاحب جو ہے نا، معاف کیجئے گا، ان کو تجربہ نہیں ہے سرکار چلانے کا. ان کو آئیڈیا نہیں ہے گورننس کیسے ہوتی ہے. یہ پرائز کنٹرول کمیٹیز کو تو کنٹرول نہیں کر پا رہے تو گورننس کیسے ہوگی؟ یعنی کوئی آدمی سنتا نہیں ہے. ایک چھوٹی سی مثال لیں، کورونا کا مسئلہ بنا ہوا ہے ملک کے اندر. گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ جی جو بندہ یہ ماسک نہیں پہنے گا اس کو 100 روپیہ یا 500 روپیہ فائن ہوگا. میں اسلام آباد میں ابھی پھر رہا تھا، میں مشکل ہے، مجھے لگتا ہے کہ 20% نے ماسک پہنا ہوگا. 80% تو ماسک کے بغیر ہیں. اگر ماسک کے بغیر ہیں آپ مارکیٹ پلیس پہ، میں کوئی پولیس نہیں دیکھتا، میں کسی کو دیکھ نہیں رہا کہ کسی لوگوں کو پکڑ رہے ہیں اور فائن کر رہے ہیں. کچھ بھی نہیں ہے. یہ پولیس والے انہوں نے ماسک نہیں پہنا ہوا. تو گورننس نہیں ہے بھائی، گورننس نہیں ہے. پرائز کنٹرول نہیں کر پا رہے، لوگ چیخ رہے ہیں. سو the governance is very very poor. I mean I'm sorry to say. ٹھیک ہے عمران صاحب آنےسٹ ہیں، کرپٹ نہیں ہے، وہ سب بات اپنی جگہ، بٹ لوگوں کو تو ریلیف دے بھائی. یہ تو امیر آدمی کو تو کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ تو ایک انڈا اگر 200 روپے کا بھی ہوگا وہ 2 انڈے کھائے گا روز صبح. ایک غریب آدمی کو جا کے پوچھیں. آپ دیکھیں لوگ ٹی وی پہ آ رہے ہیں کس طریقے سے بدوائیں دے رہے ہیں گورنمنٹ کو. تو آئی تھنک ان کے پاس کوئی تجربے کار لوگ ہونے چاہیے جو ایڈوائز کریں پرائم منسٹر کو کہ گورننس کیسے کی جاتی ہے. سر آپ نے کہا کہ ان کے پاس تجربے کار لوگ نہیں ہیں، لیکن اگر یہ کابینہ میں دیکھیں تو نظر تو یہی آتا ہے. آپ نے بھی حکومت میں ایک وقت گزارا ہے، پیپلز پارٹی کی بات کریں، نون لیگ کی بات کریں، کاف لیگ کی بات کریں، ایم کیو ایم کی بات کریں، سارے وہی چہرے عمران خان صاحب کی کابینہ میں ہیں جو پرانے تھے. تو ریاست مدینہ کے دعووں کی بات کریں، نئے پاکستان کی بات کریں، نئے پاکستان میں چہرے تو پرانے ہیں لیکن امپلیمنٹ نہیں ہو پا رہی ہے. جیسے آپ نے خود کہا کہ کنٹرول نہیں ہے، مینجمنٹ کنٹرول نہیں ہو رہی، گورننس کنٹرول نہیں کر پا رہے.
تو پاکستان کا جو دیوالیہ اب نکلتا جا رہا ہے, قرضوں کے بوجھ تلے پاکستان جا رہا ہے, ڈالر کہاں چلا گیا ہے, تو ان فیوچر پاکستان کی جو پالیسیز ہیں حکومت پاکستان کے لیے, وہ آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ کیا عمران خان صاحب اب آپ کو لگ رہا ہے کہ نیکسٹ الیکشن میں گھر ہی جائیں گے؟ مجھے تو لگتا ہے کہ اس وقت جو حالات ہیں, آگے 2-2.5 سال اب پتہ نہیں کہ یہ لوگ اپنے آپ کو امپروو کرتے ہیں یا نہیں کرتے, بٹ اگر اسی طریقے سے حالات ان کے چلتے رہے جیسے آج ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ون ٹائم پرائم منسٹر ہی پھر رہ جائیں گے عمران صاحب, اور فارمر پرائم منسٹر کہلوائیں گے. میں نہیں سمجھتا کہ ان کے کوئی چانسز ہیں ری الیکشن کے سیکنڈ ٹرم, کیونکہ جس طریقے کے حالات ہیں. تو آئی تھنک ہی ہیز ٹو ورک ویری ویری ہارڈ اور چیزوں کو اپنے سندھ میں ڈالے, ادروائز ہی ول ہیو اے لاٹ آف پرابلم ایز فار ایز دی نیکسٹ جنرل الیکشنز آر کنسرنڈ. سر میں آپ کے ہونے کا فائدہ اٹھانا چاہوں گا, کیونکہ آپ کی جو انالیسز ہوتی ہے بڑی اسٹرانگ ہوتی ہے. آپ نے گزشتہ سال پہلے بھی کہا تھا جب سینٹ کے الیکشنز کی بات ہو رہی تھی اور بات اسپیکر کی ہو رہی تھی, سینیٹر کی ہو رہی تھی, چیئرمین صاحب کی, تب آپ نے پہلے ہی خبر بتا دی تھی اپنے تجزیے کو لے کر. اب آپ کیسے دیکھ رہے ہیں کہ نیکسٹ ایئر مارچ میں بھی ہم دیکھیں گے کہ سینٹ میں سارا کنٹرول پی ٹی آئی کا ہوگا اور پارلیمان میں کنٹرول ان کا ہے, تو دونوں طرف سے پی ٹی آئی مضبوط ہوگی. لیکن یہاں سوال جو میں کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کرنا چاہ رہا ہوں, جب احتساب کی بات کی جاتی ہے تو ابھی چینی کمیشن رپورٹ بنائی گئی تھی آپ کے سامنے, اس کمیشن رپورٹ میں جو کچھ ہوتا رہا کہ 62 روپے کی خرید تھی وہ 85 میں کی گئی, عمران خان صاحب وہاں خاموش, چینی کرپشن کے سکینڈلز کی بات کرتے ہیں, جہانگیر ترین صاحب کا والہانہ استقبال فردوس عاشق عوان صاحبہ کرتی ہیں جن پر بھی الزامات لگا کے ان کو فارغ کیا گیا, تو انہیں پھر جو ہے وہ قلمدان دیا گیا. تو یہ ریاست مدینہ ہے, یہ احتساب ہے, تو خان صاحب مزید سینٹ میں مضبوط ہونے کے بعد پھر کیا کریں گے؟ وہ تو پھر لگتا ہے احتساب کے عمل کو حقیقی طور پر ایک طرفہ کیا جائے گا, ایسا لگتا ہے آپ کو؟ دیکھیں جی, اس وقت اکاؤنٹیبلٹی پروسیس تو انفارچونیٹلی ون سائیڈڈ لگ رہا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ جتنے کیسز پی ٹی آئی کے چل رہے ہیں یا ہیں وہ تو کوئی پروسیس ہو ہی نہیں رہا. آپ دیکھتے ہیں کہ کسی پی ٹی آئی کے بندے کو پکڑا ہے یا کسٹڈی میں لیا ہے نیب نے, یا نیب نے نوٹس لیا ہے, نتھنگ واٹس ایور. یعنی اگر اپوزیشن, میں یہ نہیں کہتا کہ وہ آب زمزم سے دھلے ہوئے ہیں اور ان پہ الزامات لگے ہوئے ہیں, بٹ اگر آپ نے اکاؤنٹیبلٹی کرنی ہے تو اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے اکراس بورڈ, کہ اگلا یہ نہ کہے کہ جی اپنے لوگوں کی تو کوئی حساب کتاب نہیں ہے, وہ جو مرضی کریں اور اپوزیشن کو دے رگڑا پہ رگڑا دیے جا رہے ہیں. یہ تو اوپنلی اب پتہ چل رہا ہے کہ بھئی یہ اکاؤنٹیبلٹی ون سائیڈڈ ہے. اس طریقے سے تو نہیں ہے. اب کئی منسٹرز کے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں کیسز چل رہے ہیں, وہ اٹینڈ ہی نہیں کرتے. تو مطلب یہ کہ اس طریقے سے نہیں, آئی مین یہ تو پرائم منسٹر کو کہنا چاہیے اپنے ایم این ایز کو اور وہ کیبنٹ منسٹرز کو جن کے کورٹس بلائے ہیں, تو کورٹ کو عزت ہے, الیکشن کمیشن کو عزت ہے. اس طریقے سے تو ون سائیڈڈ اکاؤنٹیبلٹی پروسیس تو اٹ ول لک آل فارس. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود ہے سینیٹر انور بیگ صاحب, جو اپنے انالیسس کے ذریعے یہی بات کر رہے تھے کہ جو گڈ گورننس ہے اس کا بہت زیادہ فقدان ہمیں نظر آ رہا ہے. عمران خان صاحب جو ریاست مدینہ کے دعوے دار ہیں, انہیں اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ریاست مدینہ میں صرف باتوں سے کام نہیں چلے گا. ایک چھوٹا سا بریک لیں گے, جب بریک کے بعد واپس آئیں گے تو پروگرام کو یہیں سے شروع کریں گے. قیام پاکستان سے لے کر اب تک حکمرانوں نے پاکستان کی ترقی میں کیا کردار ادا کیا؟ ماضی کے حکمرانوں نے پاکستان کی ترقی میں سنوار پیدا کیا یا پھر بگاڑ؟ ویلکم بیک. اور بریک سے پہلے میری بات ہو رہی تھی سینیٹر انور بیگ صاحب سے, اور اس وقت میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں سینئر تجزیہ کار جناب امتیاز صاحب. امتیاز صاحب بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو. امتیاز صاحب, میں آپ سے بات کرنا چاہوں گا کہ اس وقت گلگت بلتستان کے انتخابات شروع ہو چکے ہیں اور ابھی تو نتائج بہت دور کی بات ہے, ابھی تو انتخابی مہم ہی ختم ہونے لگی ہے. ایسے میں دھاندلی کے الزامات لگانا اور بارہا بار لفظ استعمال کرنا, ووٹ کو پہرا دو اپوزیشن کی جانب سے,
تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اپوزیشن انتخابات میں جانے سے پہلے ہی شکست قبول کر چکی ہے؟ دیکھیے اس میں یہ ایک وتیرہ ہے ہمارے ہاں انفارچونیٹلی پاکستان کے اندر کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب ان کو نظر آ رہا ہوتا ہے نا تو پہلے ہی کہتے ہیں رولا ڈال دو نا. اس کے اندر وہ کہتے ہیں کوئی نہ کوئی ایک پہلے ایک بات کر دو تاکہ کل کلا کو اگر ہم ہار جاتے ہیں تو ان ڈیٹ کیس پھر کیا ہوگا, ہم یہ کہیں جی ہم نے تو پہلے یہ کہا تھا کہ یہ منظم طریقے سے دھاندلی ہو رہی ہے. اگر جیت گئے تو پھر ویل اینڈ گڈ. تو اس لحاظ سے ان کو ایک نظر آ رہا ہے, کیونکہ وہاں پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پی ٹی آئی بھی خاصی کمپین چلا رہی ہے, عمران خان بھی وہاں پہ گئے ہیں, نو ڈاؤٹ بلاول بھٹو زرداری نے خاصی کمپین کی ہے وہاں پہ, مریم نواز بھی وہاں پہنچ گئی ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی اسے شور مچا دینا کہ جی وہاں پہ دھاندلی ہونے والی ہے, یہ تو پھر اسی طرح ہو گیا نا کہ جیسے چور بچائے شور والی بات ہے نا. تو یہ آپ کی بات درست ہے کہ یہ ایک طرح سے شکست تسلیم کرنے والی بات, اور دوسرا یہ ایک طرح سے ایڈوانس میں وہ ایک بنا رہے ہیں, اپنا ایک گراؤنڈ بنا رہے ہیں تاکہ کل کو ہم کہہ سکیں جی ہم نے پہلے پوائنٹ اٹھایا تھا. اچھا, جیسے آپ نے خود کہا کہ یہ ایڈوانس میں پوائنٹ اٹھایا جا رہا ہے, اور انتخاباتی عمل کی جب بات کریں سال 2018 کے انتخابات کو جب دیکھتے ہیں تو سارا تنقید کا جو ملبہ ہے وہ افواج پاکستان پر ڈالا جاتا ہے. نواز شریف صاحب کے بیانیے بھی آپ نے سنے جس طرح انہوں نے فوج پر تنقید کی ہے. گلگت بلتستان کے انتخابات کی جب بات کریں نہ تو اس کے انتخابات کا پہرا فوج دے رہی ہے اور نہ ہی اس کے انتظامی امور افواج پاکستان کے پاس ہیں. یہ سارے معاملات کے لیے پہلے اسٹیج کے اوپر پولیس ہے, اس کے بعد رینجرز ہے, ایف سی ہے, اس کے بعد اگر خاطر ناخواستہ کوئی معاملات خراب ہوتے ہیں تو پھر فوج کی مداخلت نظر ہمیں آئے گی وہاں پہ. تو ایسے میں ایک بار پھر ووٹ کو پہرا دینا, جیسے آپ نے خود بھی کہا, آخر اپوزیشن چاہتی کیا ہے, کس ایجنڈے پر وہ آپ کو نظر آ رہا کام کر رہی ہے؟ دیکھیے میری گزارش یہ ہے کہ اس وقت اپوزیشن جو ہے, جو پی ڈی ایم خاص طور پہ, اگر آپ اس کا جو کوئٹہ کا خطاب ہے اس کا اویس نورانی کا, جی اگر آپ نے اس کو سنا ہے تو ایجنڈا واضح ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, ایک تو اس نے کہا جی کہ انڈیپینڈنٹ بلوچستان, دوسرا اس نے کہا جی سی پیک سے ہمیں کم فائدہ ہونا ہے. تو ایکچولی ٹارگٹ سی پیک ہے. ٹھیک ہے, سی پیک کو کسی بھی طریقے سے انڈیا نے روکنا ہے, اور میں تو پہلے بھی کئی پروگرام میں کہہ چکا ہوں کہ یہ 11 پارٹی یہ پی ڈی ایم نہیں ہے بلکہ 12 پارٹی ہیں. 12ویں پارٹی وہ جو نظر نہیں آ رہی جس کا ایجنڈا ہے, جس کے اوپر عمل ہو رہا ہے. اس پہ ایک بڑی طاقت بھی ہے, وہ بھی نہیں چاہتی کہ سی پیک جو ہے وہ سرے چڑھے, اور نہیں چاہتے کہ چائنا کی لیڈرشپ یہاں پہ ہو یا چائنا کے انفلوئنس یہاں پہ بڑھے. اور اس کے ساتھ انڈیا کا پرابلم یہ ہے, حالانکہ انڈیا جو ہے وہ بھی انوائٹڈ ہے سی پیک کے اندر, لیکن اس کو پاکستان سے پرابلم ہے کہ وہ پاکستان کی ترقی دیکھنا نہیں چاہتا. اب سی پیک کے رزلٹ میں پاکستان میں ترقی ہوتی نظر آ رہی ہے, اس لحاظ سے اس کو بالکل سوٹ وہ نہیں کر رہا. تو ان کا جو ایجنڈا وہ یہ ہے. اب آپ دیکھیے نا کہ جس الیکشن میں خود جیت جائیں وہاں پہ تو کبھی فوج کا ذکر نہیں کرتے. 2013 کے الیکشن میں کوئی فوج کا ذکر نہیں ہے, 2008 کے الیکشن میں کوئی فوج کا ذکر نہیں ہے, کیونکہ وہاں جیت گئے ہیں. جس میں ہار جائیں تو پھر کہتے ہیں فوج کے اوپر الزامات لگانا شروع کرتے ہیں. اور یہ وہی واحد ادارہ بچہ ہے ہمارا قومی سلامتی کا, جو روز اپنی جانوں کا نذرانہ دے رہے ہیں, روز شہید ہو رہے ہیں, اور اس کے باوجود ان کے اوپر اس طرح کا جو کرٹیسائز کرنا ہے یا کیچڑ پھینکنا ہے, یہ میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا کے جو بیانیہ ہے اس کو یہ تقویت دے رہے ہیں, اور یہ ان کے ہاتھوں میں کھیل رہا ہے. مجھے بڑا افسوس ہے, یہ افسوس سے ہی میں کہہ رہا ہوں. ٹھیک ہے, جیسے آپ نے کہا کہ ایسا لگ رہا ہے کہ بھارت کے تک جو بیانیہ ہے, بلکہ لگ کیا رہا ہے ایسا ہے بھی کہ بھارت کی جو بیانیہ ہے اس کو تقویت دی جا رہی ہے دانستہ طور پر یا غیر دانستہ طور پر. اب سوال یہاں پہ عمران خان صاحب کی کارکردگی کریں تو بار بار کہا جاتا ہے کہ سلیکٹر ہیں, الیکٹرز ہیں. آخر یہ بیانیہ ہے کیا, یہ الیکٹڈ اور سلیکٹڈ کا؟ نواز شریف صاحب جو خود مورد الزام ٹھہراتے ہیں, ان کی اپنی سیاست میں انٹری کی اگر بات کی جائے تو کیا وہ الیکٹڈ تھے؟ مجھے یہ بتائیے, چلے ہم نواز شریف تو قریب کی بات ہے نا, میں ذوالفقار علی بھٹو جن کو شہید کہتے ہیں, میں شہید بال نہیں کہتا, اس کی وجہ کہ عدالت نے اس کو سزا دی ہے. یہ فیصلہ اللہ نے کرنا ہے کہ وہ شہید تھے یا نہیں تھے. اچھا, اب وہ جو تھے وہ کیسے آئے؟ وہ بھی سلیکٹڈ تھے. آپ نے دیکھا کہ وہ بھی فوج کے ذریعے آئے, سکندر مرزا کے ذریعے آئے, سکندر مرزا کو باپ بنایا, پھر ایوب خان کو باپ بنایا, اور اسی کے سہارے پہ آ کے وہ سیاست میں ہوئے ہیں. نواز شریف جو ہے یہ بھی آپ کے سامنے یہ کہ گورنر جیلانی جو تھے, جنرل جیلانی, انہوں نے اس کو منسٹر لیا ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کا پروونشل گورنمنٹ کے اندر. اس کے بعد انہی کے ہاتھوں پہ کھیلتے ہوئے, اور آپ نے دیکھا ضیاء الحق مرحوم نے کہا تھا کہ میری زندگی بھی لگ جائے نواز شریف کو, اتنا زیادہ کلوز ٹائز تھے. پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا ضیاء الحق مرحوم جو ہے, جن کو میں شہید کہتا ہوں بہرحال, ان کے سالانہ جو ہوتا تھا یہاں تقریب اسلام آباد میں, وہاں پہ یہ باقاعدہ شرکت کیا کرتے تھے, اور ان کے کئی انٹرویو موجود ہے جس میں وہ کہتے تھے میں ان کے ایجنڈے سے بڑا متاثر ہوں اور اس کو میں فالو کروں گا. تو یہ تو ان کا اپنا کردار ہے, صرف یہ سیلفش سوچ ہے. جب یہ سیلفش سوچ آتی ہے تو یہ بالکل بھول جاتے ہیں کہ وہ کس کے ہاتھ میں کھیل رہے ہیں. ان کو یہ اس سے غرض نہیں کہ انڈیا ہے سامنے, ان کو اس سے غرض نہیں کہ اسرائیل سے مدد لینی پڑ رہی ہے, کسی اور سے لینی پڑ رہی ہے. ان کا ایجنڈا ایک ہی ہے کہ ایک تو ہماری اکاؤنٹیبلٹی ختم ہو جائے, اس کے اندر جو ہم پھنسے ہوئے ہیں اس سے بچ جائیں, اور سیکنڈ یہ کہ دوبارہ سیاست میں آ جائے, دوبارہ حکومت میں آ جائے. تو یہ تو شاہی
शाही खानदान दो बन गया ना, एक भुट्टो फैमिली आ गई, एक शरीफ फैमिली आ गई। वो तो हुक्मरान, वो कहते हैं राइट ही हमारा है। और मैं तो हैरान होता हूँ कि उसके अंदर जो मतलब पार्टीज के लोग हैं, जो बड़े कद्दावर शख्सियात है, PMLN के अंदर भी हैं, पीपल्स पार्टी के अंदर भी है, मुझे समझ नहीं आती कि उनको कभी ये सोचते भी नहीं है कि भाई ठेका लिया हुआ इन्होंने। एक सियासी जमात है जो जमहूरी सियासी जमात होने का एक नारा लगाती है या आप क्लेम करती है, तो क्यों नहीं वो अंदर भी जमहूरियत लाते, क्यों नहीं अंदर से इलेक्शन करते हो, अपना लीडर लाते, जैसे पहले होता रहा किस जमाने में मुस्लिम लीग के अंदर। अच्छा, लेकिन यहाँ सवाल पैदा ये होता है कि बड़ी अच्छी बातें आप कर रहे हैं, लग तो ये रहा है कि पाकिस्तान में जमहूरी निज़ाम इस वक्त कायम है, लेकिन हकीकी तौर पर नज़र नहीं आता जमहूरी निज़ाम की जब बात की जाती है। आपने खुद कहा एहतसाब के अमल की भी बात कर रहे हैं, मैं उस तरफ भी आना चाहूँगा। अब यहाँ आवाम की रिलीफ की जब बात की जाती है, रियासत मदीना की बार बार बात की जाती है, इमरान खान साहब का कोई ऐसा कदम बता दीजिए जिस कदम के ऊपर हम ये कह सकें कि इमरान खान के जो दावे थे वो हकीकी तौर पर पूरे हुए। चाहे वो घर देने की बात की जाए, लोगों को रोज़गार देने की बात की जाए, लोगों को रोज़ी रोटी देने की बात की जाए, आपको क्या लगता है फिर वो पिछले जो चोर, जिन्हें चोर कहा जाता है, वो बेहतर थे या ईमानदार रियासत मदीना के खलीफा राशिदीन की जब बातें की जाती हैं तो इमरान खान साहब जिनकी अपनी ज़िंदगी गुजारने की बातें करते हैं, जो खुद अपनी तनख्वाह 8 लाख रुपए करवा चुके हैं, तो क्या वो रियासत मदीना चला पाएंगे? नहीं, मैं अब बड़ा वाज़ेह कई प्रोग्राम में कह चुका हूँ और पिछले 2-2.5 साल से जब से ये गवर्नमेंट में आए हैं, उसकी वजह है कि ये इनकी जो कॉम्पिटेंस है ना, इनकी जो टीमिंग है वो बिल्कुल आप कह लें गैर मेयारी है। ठीक है, वो बिल्कुल कॉम्पिटेंट नहीं है, वो मामलात को नहीं चला सकते, वो ब्यूरोक्रेसी से काम नहीं ले सकते। ठीक है, इस वक्त आवाम महंगाई में पिस रहे हैं। ठीक है, आप दवाइयों के रेट उठा के देख लें, कई गुना बढ़ चुके हैं। गैस का रेट देख लें, आप चीनी का देख लें, आप आटा का देख लें, आटा मिल नहीं रहा लोगों को, कई बार गायब हो जाता है। इस तरह दालें देख लें, सब्जियां देख लें, आम आवाम पिस रहे हैं। और उसके बाद आपने देखा डॉलर का रेट जो है जिस तरह बढ़ा है, उसको बिल्कुल कंट्रोल नहीं कर पाए। तो इस लिहाज से तो ये बिल्कुल मैं ये समझता हूँ कि मौजूदा PTI गवर्नमेंट जो है मुकम्मल नाकाम हो चुकी है। इस लिहाज से इनको फौरी तौर पर उस पर फोकस करना चाहिए, क्योंकि ये हनीमून पीरियड गुजर चुका है 2 साल का। अब जो है इनके पास 2 साल ही हैं, अगर पूरा टर्नओवर भी करें तो 2 साल है, तो आखिरी साल तो इलेक्शन की तैयारी होती है। ठीक है, तो इसलिए अभी भी ये फोकस करें और महंगाई को कंट्रोल करें, आवाम को रिलीफ दें। और इस ये जो माफियाज है, जिसको ये कहते हैं माफियाज, उसको काबू करना किसका काम है? रेगुलेट करना किसका काम है? गवर्नमेंट का काम है। ये कैसे करेगी इम्तियाज साहब? आप खुद कह रहे हैं कि कंट्रोल करें, टीमिंग का मसला है उनका, उनकी मैनेजमेंट ठीक नहीं हो पा रही है। अभी आपको नहीं लगता ये चीनी कमीशन की रिपोर्ट जो बनाई गई थी, जिसमें रमज़ान शुगर मिल के भी नाम आया, जहांगीर तरीन का भी नाम आया, गोया के जहांगीर तरीन साहब वापस आ गए हैं, लेकिन उनके साथ जो हमें एयरपोर्ट पे माहौल नज़र आया, ना हमें रियासती इदारों की जानिब से कोई शख्स नज़र आया कि जो केसेस में मतलूब हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की जाती। नैब कहाँ सो रहा था, FIA कहाँ थी? तो वहाँ तो उनको आपकी फिरदौस आशिक अवान साहिबा रिसीव करने गई थी, वहाँ तो उनके जो तंजीम साजी के जो हेड हैं वो रिसीव उनको करने गए थे। लग तो ये रहा था कि डॉन वापस आया। नहीं, देखिए बात ये है कि जो जितने भी अदारे हैं ना, जैसे नेब हुआ या FIA हुआ, इन्होंने एक कानून के मुताबिक चलना होता है, एक तरीकाकार के मुताबिक चलना होता है। ये डायरेक्ट लोकल पुलिस की तरह अरेस्ट नहीं करते। ठीक है, इन्होंने पहले इंक्वायरी करके फिर उसके बाद इन्होंने अप्रूवल लेनी होती है, पहले फिर FIR दर्ज होती है। अगर FIA हो, अगर नेब हो, तो वहाँ पे फिर रेफरेंस तैयार किया जाता है, इससे बाकायदा फिर अरेस्ट की इजाज़त ली जाती है। ठीक है ना? तो ये तो उन अदारों को काम था कि अगर इनके ऊपर इल्ज़ामात वाकई दुरुस्त थे, उसके अंदर कोई वजन था, तो वो ये अरेस्ट का हुक्म या वारंट जारी करवाते रेलेवेंट अथॉरिटी से, और उसके बाद आते उनको पकड़ लेते। लेकिन खैर एनीवे अब वो आ गए यहाँ पे। अब अगर इसके अंदर वाकई कोई जान है, इनके केसेस के अंदर इनके खिलाफ जो बयान किया जा रहा है, जो कि बज़ाहिर कहते भी हैं कि है जान, तो यकीनन हमें नजर आएगा कि अगले चंद दिनों में आप देखिएगा कार्रवाई करेंगे इदारे, मतलब नेब हुआ या FIA हुआ, तो ये एक बाकायदा सिस्टम के मुताबिक चलते हैं, मेरा ख्याल है। इम्तियाज साहब, जैसे आपने खुद कहा कि इदारे कानून के मुताबिक चलते हैं, कानून अपना रास्ता खुद बनाता है। अगर तहकीकात के अमल को देखा जाए तो जब जहांगीर तरीन साहब बाहर थे, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, मैं बात अपोजिशन की कर रहा हूँ, कि जब ये बाहर थे तो बड़े इल्ज़ामात लगाए जा रहे थे, जी इतनी करप्शन है, इतना कुछ हो गया। जब वापस आए हैं तो जैसे मैंने खुद कहा कि फिरदौस आशिक अवान साहिब उन्होंने रिसीव किया है, तो लग तो यही रहा है कि ये सिर्फ इल्ज़ामात ही थे, फिर इसका मतलब जहांगीर तरीन साहब के ऊपर कुछ जुर्म साबित नहीं हो सकता। देखिए, हमारे मुल्क के अंदर बदकिस्मती ये भी है कि मीडिया ट्रायल बहुत ज़्यादा होता है। ठीक है, अभी जस्ट एक इल्ज़ाम लगता है तो उसको इतना ज़्यादा फैला दिया जाता है कि बंदे को क्रिमिनल बना दिया जाता है। अब मैं जहांगीर तरीन साहब की सफाई नहीं पेश कर रहा, लेकिन एक सिस्टम है ना, अब उसके मुताबिक अगर कोई इनके ऊपर इल्ज़ामात कंक्रीट थे, इनकी जो इंक्वायरी जो है, रिपोर्ट है या इन्वेस्टिगेशन जो इन दोनों अदारों ने की है, आपने देखा ज्वाइंट इंक्वायरी चल रही है ना, बिल्कुल ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन चल रही है। तो अगर कोई ऐसा था तो उनको चाहिए था कि उसके ऊपर बाकायदा फिर एक अप्रूवल लेके एक बाकायदा FIR होती है, अगर इन केस ऑफ FIA, इन केस ऑफ नेब रेफरेंस जो है उसकी अप्रूवल दी जाती, और फिर गिरफ्तारी का
जो वारंट है वो जारी करवाया जाता है रेलेवेंट अथॉरिटी से और फिर उनको अरेस्ट किया जाता है। तो अभी तक तो मुझे तो ये लग रहा है कि इनके पास कंक्रीट चीज़ ऐसी कोई नहीं है इन्वेस्टिगेशन अदारों के पास। अभी ये मीडिया ट्रायल ही था जिसको अपोजिशन ने बड़ा आपने देखा ना उसको उछाला है कि देखिए जी भगा दिया बाहर, ये कर दिया वो कर दिया। और उस शख्स ने यही आके कहा, जहांगीर तरीन साहब ने वापस आते ही उन्होंने एयरपोर्ट पे जो बयान दिया वो यही कहा जी कि मैं तो हर साल जाता हूँ, बीमार था इलाज के लिए मैं हर साल जाता हूँ, चेकअप के लिए जाता हूँ, तो मैं वापस आ गया हूँ और अगर मेरे खिलाफ कोई है तो मैं फेस करूँगा। चलिए मैं थोड़ा सा प्रोग्राम को आगे ले जाना चाहूँगा। एहतसाब के अमल की बात हो रही है, नवाज शरीफ को हमने बाहर जाते हुए देखा है, 7 बार पहले से बाहर है, आबिद शेर अली भी बाहर है, बहुत से मुस्लिम लीगी जो हैं वो बाहर हैं, उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ हैं भी और कार्रवाइयाँ तेज़ नहीं भी की जा रही। इसकी क्या वजह ये तो जैसा आपने खुद का इदारे बेहतर बता सकेंगे। अब यहाँ थोड़ी सी मैं बात करना चाहूँगा कि इस वक्त जो सूरत हाल कश्मीर की बनी हुई है, कश्मीर की सूरत हाल में इमरान खान साहब के दावे अपनी जगह महदूद हैं। नरेंद्र मोदी जिस तरह जुल्म बर्बरियत बढ़ाता जा रहा है, तकरीबन 2.25 साल का अरसा हो चुका है कि जिस सूरत हाल में कश्मीर कैद है, उस कैद में भी अब तक अक़वाम मुत्तहिदा भी सो रहा है। तो कश्मीर की सूरत हाल में लद्दाख में चाइनीज़ फ़ौज का बढ़ना, फिर चाइनीज़ फ़ौज जिस तरह दौलत बेग के ऊपर कार्रवाइयाँ की हैं, चाइनीज़ ने जो रिपब्लिकन फोर्स है इसने जिस तरह इंडियंस की पिटाई की है, तो लग तो ये रहा है कि अब कुछ मामलात आगे बढ़ते जा रहे हैं। और साथ अगर इसको मैं यहाँ से ये भी जोड़ना चाहूँ कि अब जो नए अमरीकी इंतखाबात हुए हैं और जिसमें जो बाइडन हमें नज़र आ रहे हैं बीइंग सदर ऑफ अमेरिका, तो खित्ते पे इसके क्या असरात आप देख रहे हैं। और बिलखुसूस अगर मैं बात करूँ CPEC चाइना के साथ किस हद तक जो है वो मजबूत आपको नजर आ रहा है? देखिए मैं पहले तो जो बाइडन का इलेक्शन जो है उसकी मैं बात करूंगा कि उसके इलेक्ट होने से खास फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, यूएस की पॉलिसी में जो आपने देखा वहाँ पे एक पॉलिसी साजी होती है एक सेपरेट लेवल पे, इंडिविजुअल जो है इतना ज़्यादा काउंट नहीं करता, थोड़ा बहुत फर्क आता है जरूर। कुछ एरियाज पे वो प्रेफरेंस उसकी होती है, ज़्यादा उसको टेकअप करता है, कुछ एरियाज को थोड़ा वो बैक पे चला जाता है। तो अब ट्रंप जो है उनका जो स्टाइल था और तरह का था, वो थोड़ा आउट ऑफ बॉक्स वो करते थे, मैंने आपने देखा होगा, चाहे नेगेटिव जाए या पॉजिटिव जाए। ठीक है, जो बाइडन जो है एक सिस्टम के बंदे हैं, पहले नायब सदर रह चुके हैं अमेरिका के, तो वो जो ओबामा के प्रेसिडेंट थे, तो ओबामा की जो पॉलिसियां थी उनके जेर असर मेरा ख्याल है वो रहेंगे। ठीक है, ऑलमोस्ट, क्योंकि पार्टी भी वही है, पार्टी भी वही टोक करेगी अपनी लाइन। अब रहा सवाल कश्मीर का, तो मैं आपको ये बता दूं कि कश्मीर जो है ये CPEC के लिए बड़ा अहम हो गया है और इसके लिए यही वजह कि चाइना जो है उसने प्रोएक्टिवली वो जो CPEC का रूट है उसको प्रोटेक्ट किया वहाँ पे। ठीक है, और लद्दाख में चूंकि इंडिया ने एक्चुअली वायलेशन की थी, वो जो आपने देखा कि जो इनके साथ एग्रीमेंट हुआ था चाइना के साथ, तो उस वायलेशन की वजह से उसको चाइना ने वहाँ पे फिर आपने ट्रूप्स भेजे हैं और कुछ एरिया सिक्योर कर लिया। अब मैं ये समझता हूँ कि अगला साल जो है 2021 ठीक है या 2022 मैं जो कश्मीर जो है मकबूजा कश्मीर जो है उसका मसला हल होता हुआ नजर आता है मुझे। उसकी वजह है कि ये एक सबसे बड़ी रुकावट है CPEC के रास्ते में। अब जो फ्यूचर है वो इकोनॉमिक वार का है। ठीक है, अब इकोनॉमी के ऊपर वार हो रही है। ठीक है, इकोनॉमी के जो इंटरेस्ट उसको देखा जा रहा है। आपने देखा रशिया भी CPEC के साथ मिल गया है, टर्की भी मिल गया है, वो जो न्यूली स्टेट्स जो आज़ाद हुई थी इसकी सोवियत यूनियन की वो भी इसके साथ हैं, भूटान जैसा मुल्क उसके अंदर आ गया है, इंडिया जो है उसको भी इसके अंदर इनवाइट किया गया है। लेकिन इंडिया चूंकि वो एंटी जा रहा है पाकिस्तान के, और दूसरा उसका वो चाइना को यहाँ का लीडर नहीं बनना देखना चाह रहा, क्योंकि वो खुद कंटेस्टेंट है, वो खुद चाह रहा है कि सुपर पावर बने इस एरिया का। तो वो इस वजह से वो इसकी मुखालफत कर रहा है और कोशिश कर रहा है। और उसका जो आखिरी जो आप देखें ये जो चल रहा है फेज़, वो ये मौजूदा फेज़ है जो PDM की शक्ल में पाकिस्तान में चल रहा है। ये यहाँ पे अफरा तफरी करेंगे। चाइना का जो लीडरशिप है वो जल्द ही पाकिस्तान का दौरा करने वाली है अगले 2-3 महीने के अंदर। ठीक है, उस मौके पे मैं फोर्स ही कार्रवाई अल्लाह ना करे ऐसा हो, ये यहाँ धरना देने की कोशिश करेंगे इस्लामाबाद में। ठीक है, और उसको सैबोटाज करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, चलें, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद सीनियर तजज़ियाकार इम्तियाज़ साहब जो खुसूसी तौर पर तमाम तर तफसीलात और अपना एनालिसिस पेश कर रहे थे। जैसा आपने कहा कि इस वक्त सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हुकूमत पाकिस्तान अपनी पॉलिसीज़ को बेहतर करे, इमरान खान साहब काबीना पर नज़र रखें और जिस तरह मॉनिटरिंग की ज़रूरत है उस तरह मॉनिटर किया जाए, क्योंकि आइंदा आने वाले इंतखाबात में लग तो यही रहा है कि ना दावे काम आएंगे, ना बातें काम आएंगी, ना नारे काम आएंगे। काम आएगा तो सिर्फ हुकूमत का वो काम जो उसने करना है। इम्तियाज़ साहब ने जैसे खुद कहा कि गिलगित बल्तिस्तान में होने वाले इंतखाबात शफाफत की बुनियाद पर होंगे और नज़र आ रहे हैं, लेकिन जिस तरह अपोजिशन बार धरने की बातें कर रही है, माज़रत के साथ जिस तरह वो बात कर रही है कि वहाँ पर धांधली की जाएगी, धांधली के इल्ज़ामात लगाने की बातें की जा रही है, तो लग तो ये रहा है कि इंतखाबात से कबल ही शिकस्त तस्लीम कर ली गई है। साथ इम्तियाज़ साहब को ये भी कहना था कि आइंदा चंद साल कश्मीर के लिए इंतहाई अहम होंगे, और इस हवाले से उन्होंने ये फोरकास्ट भी की है। अल्लाह करे कि इस तरह की फोरकास्ट बेहतर हो कि कश्मीर आज़ादी की तरफ जाता हुआ हमें नज़र आ रहा है, जिसकी बुनियादी वजह यही है कि CPEC का जो रूट है और जो इकोनॉमिक वॉर है जिसे इंडिया हमें इंशाल्लाह हारता हुआ नज़र आ रहा है, तो बहुत जल्द
کشمیریوں کو بھی آزادی جو ہے وہ ملے گی۔ پروگرام کا وقت یہاں ختم ہو جاتا ہے، مجھے یہاں دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔ A1 TV، سب پہ نظر، اندر کی خبر۔